बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की बात उमारा के साथ में आपको खुशामदीद कहती हूँ। दुनिया में हर चीज़ दो यानी अपोजिट्स की सूरत में पाई जाती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, दिन है तो उसकी रात है, आसमान है तो ज़मीन, ज़िंदगी है तो मौत, मर्द है तो औरत, खुशी है तो गमी। मौसमों में भी ख़ज़ां है तो बहार, गर्मी है तो सर्दी। इसी तरह अच्छाई है तो बुराई भी है। कुदरत के इस कानून को लॉ ऑफ डुअलिटी या लॉ ऑफ अपोजिट्स भी कहते हैं। जिस तरह दिन के बाद रात आती है, इसी तरह रात के बाद दिन आता है और ये साइकिल भी चलता रहता है। इसी तरह खुशी के बाद गमी और गमी के बाद खुशी भी आती है, क्योंकि एक हदीस के मुताबिक हर मुश्किल के बाद आसानी है। कुदरती तौर पर मुख्तलिफ होने की वजह से हर इंसान के डिप्रेशन की सूरत हाल भी डिफरेंट होती है और ज़िंदगी में होने वाले वाक़यात की नौयत भी डिफरेंट होती है। कभी हमें कुछ ना मिले तो डिप्रेशन हो जाती है, और कभी बग़ैर कुछ मांगे मिल जाए तो भी डिप्रेशन हो जाती है। हामला खातून को डिप्रेशन हो जाती है, जिसे पोस्ट प्रेगनेंसी डिप्रेशन भी कहा जाता है। कभी कोई चीज़ आपसे छिन जाए तो भी डिप्रेशन हो जाती है, और कभी बग़ैर किसी वजह के भी डिप्रेशन हो जाती है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक दुनिया में हर रोज़ 8 लाख लोग खुदकुशी करके अपनी जान को ख़त्म कर लेते हैं, और उसकी बड़ी वजह डिप्रेशन होती है। इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर में जहाँ लोग अपने वालिदैन या रिश्तेदार तक से नहीं मिलते, उन कल्चर्स में उसका रेशो कहीं ज़्यादा पाया जाता है बजाय कलेक्टिविस्टिक सोसाइटी में। कलेक्टिविस्टिक सोसाइटी के मुताबिक इंसान की ताकत हुआ करता है, जो उसको इमोशनली और फिज़िकली स्ट्रॉन्ग करता है। हर हेल्दी इंसान के दूसरे इंसान से मोहब्बत करता है, जिसकी वजह से वो ज़हनी तौर पर हेल्दी रहता है। अब कुछ नज़र हम कैपिटलिस्टिक सोसाइटी पर डालते हैं। कैपिटलिस्टिक या मटेरियलिस्टिक कल्चर में बिज़नेस, दौलत और माल की अहमियत इंसान की सेहत, उसके रिश्तेदार और उसके खुद से भी ज़्यादा होती है। हर चीज़ को खूबसूरत बनाकर बेचा जाता है, बेशक वो इस्तेमाल करने में इतनी अच्छी ना भी हो। यानी चीज़ों के असल से हटकर उनको मैनिपुलेट किया जाता है और लोगों के इमोशंस को उभारा जाता है कि वो इसे ख़रीदें। ऐसी एडवर्टीज़मेंट्स बनाई जाती हैं कि लोग इसकी तरफ अट्रैक्ट हों। इसी वजह से हमारे माशरे के इंडिविजुअल्स में भी मैनिपुलेशन का एलिमेंट इंतहाई दर्जे का पाया जाता है। हर इंसान अपने असल को छुपाकर कुछ बरतर जाहिर करने में लगा रहता है, जो चीज़ उसको वक्त के साथ डिप्रेशन का शिकार बना देती है, क्योंकि वो अपना ज़ाहिर कुछ और कर रहा होता है जबकि वो होता कुछ और है। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ज़ाहिरी तौर पर बहुत पुरकशिश दिखाई देती है, लेकिन एक्टर्स में इंतहाई दर्जे का डिप्रेशन पाया जाता है, जिसको वो एंटी डिप्रेशन मेडिसिन के ज़रिए या ड्रग्स का इस्तेमाल करके कम करते हैं और अपनी जहन को वक्ती तौर पर मुतमईन करके लाइफ को स्ट्रीमलाइन करते रहते हैं। वो अपने रूहानी सुकून के लिए चैरिटी भी करते हैं, और लेकिन कुछ अच्छे लोग जो असल में अच्छे इंसान भी होते हैं, अपने अंदर के इंसान को मुकम्मल तौर पर ज़ेर नहीं कर पाते और एक्टिंग की दुनिया का अंदरूनी तौर पर हिस्सा नहीं बन पाते, तो वो सुशांत सिंह राजपूत की तरह का अमल कर गुजरते हैं। जो लोग अपने जहन का सुकून एंटी डिप्रेशन में ढूंढ लेते हैं, वो अल्लाह से दूर हो जाते हैं और सजदे के सुकून से भी महरूम हो जाते हैं, जो कि सुकून हासिल करने का वाहिद ज़रिया है। इंसान के सुकून का ताल्लुक़
اس کے روح کے سکون میں ہے۔ اگر روح سکون محسوس کرے تو انسان پرسکون ہو جاتا ہے، لیکن مٹیریلسٹک انڈیویجول اپنے آپ کو روح کے سکون سے بہت دور لے جاتے ہیں اور سکون کو جسمانی سکون میں ڈھونڈتے ہیں، جو کہ دنیا کی ہر چیز کی طرح فانی ہے۔ اسلامک کلچر میں ڈپریشن کا ایلیمنٹ قدرے کم پایا جاتا ہے، کیونکہ بچپن سے ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ دنیا کچھ بھی نہیں ہے، جبکہ جنت ایک اعلیٰ مقام ہے جو کہ موت کے بعد ایک مسلمان یا مومن کو ملے گا۔ ہمارا دین ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ دنیا کی اہمیت ابدی زندگی کے مقابلے میں ایک ذرے کے برابر ہے۔ دنیا ایک امتحان گاہ ہے، اور اس امتحان کو سب کچھ سمجھ لینے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی سوچ کو صرف ایک کمرہ امتحان تک محدود کر لیں، جبکہ ساری زندگی تو کمرہ امتحان کے باہر ہے۔ وہ تو ایک 3 گھنٹے کا ٹیسٹ تھا جس میں آپ کو کسی طرح اسیس کیا جا رہا تھا، جو کہ ایک دنیوی تھا۔ ہمارے اسلامی عقیدے کے مطابق دنیا کی ہر چیز فانی ہے اور یہ ختم ہو جانے والی ہے، جبکہ اصل زندگی موت کے بعد ہے۔ ہمارے مسلمان مرنے سے گھبراتے نہیں ہیں، اور جب اللہ کے آگے 5 وقت ماتھا ٹیکتے ہیں تو اس کی وحدانیت کا اور اپنی ناچاری کا اظہار کرتے ہیں۔ یہ بات انسان کو ریئلائز کرواتی ہے کہ وہ ایک اللہ کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، اور اللہ تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ وہ جس کو چاہے عزت دے اور جس کو چاہے ذلت دے۔ یہ اختیار جب ایک مسلمان کو سمجھ آ جاتا ہے تو وہ اپنی زندگی کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیتا۔ وہ یہ نہیں کہتا یہ سب میری محنت کا نتیجہ ہے، بلکہ اللہ کی خوشنودی کو سامنے رکھتا ہے اور اس کا شکر بجا لاتا ہے۔ انسان کا شکر اس کو ایروگینٹ نہیں بناتا، اس کو اور اپنی زندگی کو اللہ کی امانت سمجھتا ہے، اور اس بات پر عقیدہ رکھتا ہے کہ میری زندگی ختم ہونے والی ہے اور مجھے اللہ کبھی بھی اپنے پاس بلا سکتا ہے۔ اس لیے وہ اپنے اعمال کو بھی ہر وقت درست کرنے کی دوڑ میں بھی لگا رہتا ہے اور لوگوں کو آسانی پہنچانے کے کام کرتا ہے۔ سب سے بڑی بات، لوگوں سے محبت کرتا ہے، کسی کو چھوٹا یا بڑا نہیں سمجھتا، بلکہ اپنے جیسے انسان سمجھتا ہے جو ایک خطا کا پتلا بھی ہے اور اس کو سیدھا رستہ دکھانے کا ضامن بھی۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمان جانتا ہے کہ نہ وہ اپنی مرضی سے اس دنیا میں آیا ہے اور نہ ہی اپنی مرضی سے اس دنیا سے جائے گا، اور وہ کبھی بھی سفر کی مشکلات سے گھبراتا نہیں ہے، بلکہ اللہ پر یہ یقین رکھتا ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ وہ کبھی تصویر کا ایک رخ دیکھ کر مایوس نہیں ہوتا اور کبھی اپنی زندگی اپنے ہاتھ سے ختم نہیں کرتا۔ اگر سشانت سنگھ کی لائف کو دیکھیں تو وہ اس دنیا کو اپنا مقصد تو بنا ہی چکے تھے۔ اللہ نے ان کو بہت کچھ نوازا اور بہت عزت دی، لیکن ان سے یہ سب سنبھالا نہیں گیا۔ انہوں نے زندگی کو ایک بڑے لینس سے اینالائز بھی نہیں کیا۔ اگر ان کے دل میں ذرا بھی ایمان ہوتا تو وہ اپنی زندگی اپنے ہاتھ سے ختم نہ کرتے، بلکہ لیٹ دا لائف۔ انہوں نے زندگی کو ایک بڑے لینس سے اینالائز بھی نہیں کیا۔ اگر ان کے دل میں ذرا بھی ایمان ہوتا تو وہ اپنی زندگی اپنے ہاتھ سے ختم نہ کرتے، بلکہ لیٹ دا لائف موو آن کہتے اور آگے بڑھ جاتے، اور اس وقت ہم میں موجود بھی ہوتے اور ہمیں دھوکہ بھی نہ دیتے، کیونکہ سرفراز دھوکہ نہیں دیا کرتا۔ Subscribe my channel, share and like, and press bell icon. Thank you.